लिखा हुआ है लूका की इंजील उसका बाब नंबर 12 और उसकी आयत नंबर 47 और उसकी आयत नंबर 48। खुदावंद की बख्श कलाम में लिखा हुआ है, और वो नौकर जिसने अपने मालिक की मर्जी जान ली और तैयारी ना की, ना उसकी मर्जी के मुवाफिक अमल किया, बहुत मार खाएगा। मगर जिसने ना जानकर मार खाने के काम किए, वो थोड़ी मार खाएगा। और जिससे बहुत दिया गया, उससे बहुत तलब किया जाएगा, और जिससे बहुत सौंपा गया, उससे ज्यादा तलब करेंगे। सब बोलो आमीन। खुदा की बख्श कलाम में से लूका की इंजील उसका बाब नंबर 15 और उसकी आयत नंबर 7 और आयत नंबर 10 जो है वो हम तिलावत करेंगे। खुदा की बख्श कलाम में लिखा हुआ है, मैं तुमसे कहता हूं कि इसी तरह 99 रास्तबाजों की निस्बत जो तौबा की हाजत नहीं रखते, एक तौबा करने वाले गुनहगार के बाइस आसमान पर ज्यादा खुशी होगी। और 10 आयत में लिखा है, मैं तुमसे कहता हूं कि इसी तरह एक तौबा करने वाले गुनहगार के बाइस खुदा के फरिश्तों के सामने खुशी होती है। आमीन। और 16 बाब नंबर 8 और उसकी आयत नंबर 26 से मैं पढ़ूंगा और चंद वर्सेस में तिलावत करूंगा। फिर वो ग्रासीनियों के इलाका में जा पहुंचे जो उस पार गलील के सामने है। ध्यान से सुनिएगा। जब वो किनारे पर उतरा तो उस शहर का एक मर्द उससे मिला जिसमें बदरूहें थी, और उसने बड़ी मुद्दत से कपड़े ना पहने थे, और वो घर में नहीं बल्कि कब्रों में रहा करता था। कहां पे रहा करता था? कब्रों में रहा करता था। वो यीशु को देखकर चिल्लाया और उसके आगे गिरकर बुलंद आवाज से कहने लगा, ऐ यीशु, खुदा ताला के बेटे, मुझे तुझसे क्या काम? तेरी मिन्नत करता हूं कि मुझे अजाब में ना डाल। क्योंकि वो उस नापाक रूह को हुक्म देता था कि उसमें उस आदमी से निकल जा, इसलिए कि उसने उसको अक्सर पकड़ा था, और हर चंद लोग उसे जंजीरों और बेड़ियों से जकड़कर काबू में रखते थे, तो भी वो जंजीरों को तोड़ डालता था, और बदरू उसको बयाबानों में बगाए फिरती थी। यीशु ने उससे पूछा, तेरा क्या नाम है? उसने कहा, लश्कर, क्योंकि उसमें बहुत सी बदरूहें थी। और वो उसकी मिन्नत करने लगी कि हमें अथाह गड्ढे में जाने का हुक्म ना दे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावंद की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। सबके है खुदावंद आज के कलाम की मुझको समझ दे, ताकि मैं तेरे कलाम को समझूं, सीखूं, और तेरे कलाम के वसीला से मैं बरकत पाऊं, मैं छुड़ाया जाऊं। ऐ खुदावंद, मेरा ईमान है कि आज मैं यहाँ पे आया नहीं बल्कि लाया गया हूँ। तेरे पाक फरिश्ते मुझे लेकर आए हैं, तेरा पाक रूह मुझे लेकर आया है, ताकि मैं तेरे कलाम को समझूं, सीखूं, और तेरे कलाम के वसीला से मैं बरकत पाऊं, मैं छुड़ाया जाऊं। ऐ खुदावंद, मैं इस कलाम से प्यार करता हूँ। ये मेरी बरकत पाने की वजह है, ये शैतान को शर्मिंदा करने की वजह है, ये मेरे पाक और साफ रहने की वजह है। ऐ खुदावंद, आज का कलाम मेरी जिंदगी में जाए और 100 का 100 गुना फल लेकर आए, मसीह के नाम में आमीन। हालेलुया। लूका की इंजील उसका बाब नंबर 9 और उसकी आयत नंबर 24 जो है उसको मैं तिलावत करूंगा, आप सुनेंगे। क्योंकि जो कोई अपनी जान बचाता चाहे वो उसे खोएगा, और जो कोई मेरी खातिर अपनी जान खोए वही उसे बचाएगा। और आदमी अगर सारी दुनिया को हासिल करे और अपनी जान को खो दे या उसका नुकसान उठाए, तो उसे क्या फायदा होगा? खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने में खुदावंद की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। हालेलुया, हालेलुया। मुकद्दस में लिखा हुआ है, खुदावंद यीशु मसीह नासरी जो है वो अपने शागिर्दों के साथ एक कश्ती में सवार थे। तो आंधी आई, तूफान आया,
शागिर्द डर गए, परेशान हुए, हम मर जाएंगे, तूफान आंधी या कश्ती डूब जाएगी। और मुकद्दस कहते हैं कि यीशु मसीह नासरी उस कश्ती के ऊपर मौजूद थे और वो यीशु मसीह के पास गए, यीशु मसीह को उठाया और कहा कि खुदावंद देख, तू सोता है और हम क्या होने वाले हैं, हम मरने वाले हैं। ये हवा, ये आंधी, ये तूफान शायद आज ये हमें मार ही देगा। तो खुदा यीशु मसीह में क्या किया, मुकद्दस ने क्या, खुदा यीशु मसीह उठे, उन्होंने हवा को डांटा, तूफान को डांटा और वो बिल्कुल साकिन हो गया और वो थम गया। हालेलुया, हालेलुया। मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, ये प्रोफेटिकल वर्ड है, ये आप इसको रिसीव कीजिएगा। ज़बूर नंबर 124 और उसकी ज़बूर नंबर 118 और उसकी आयत नंबर 24 है। खुदा के बख्श कलाम में से ज़बूर नंबर 118 और उसकी आयत नंबर 24 ये हम सब के लिए खुदावन का आज का वर्ड है। ये वही दिन है जिसे खुदावन ने मुकर्रर किया, हम इसमें शादमान होंगे और खुशी मनाएंगे। सब बोलो आमीन, आमीन। सब कहें ये वही दिन है जिसे खुदावन ने मेरी बरकत के लिए मुकर्रर किया। आज के दिन मैं शादमान होऊंगा और मैं खुशी मनाऊंगा। खुदावन मैं तेरा थैंक्स करता हूँ इस वर्ड के लिए जो तूने मेरे लिए दिया कि ये दिन मेरे लिए मुकर्रर है। आज मैं शादमान होऊंगा और खुशी मनाऊंगा कि आज मेरी बरकत का दिन है, आज मेरे छुटकारे का दिन है, आज मेरी आजादी का दिन है। ऐ खुदावन मैं तेरे कलाम को रिसीव करता हूँ। ये मेरे लिए कहा गया है कि आज ये वही दिन है जिसे खुदावन ने मुकर्रर किया है। मैं इसमें शादमान होऊंगा और खुशी मनाऊंगा। खुदावन मैं तेरा शुक्र, मैं तेरी तारीफ करता हूँ। खुदावन मैं तेरा शुक्र, मैं तेरी तारीफ करता हूँ तेरे इस वर्ड के लिए जो मेरे लिए छोड़ा गया। ऐ खुदावन आज मैं शादमान होऊंगा क्योंकि आज का दिन तेरी तरफ से मुकर्रर किया गया है और मैं खुशी मनाऊंगा। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। मैं कंग्रेचुलेशन आपको कहता हूं कि आज खुदावन खुदा आपके लिए वर्ड्स छोड़ रहे हैं कि आज का दिन आपके लिए मुकर्रर किया गया है। आज के दिन आप शादमान होंगे, आप खुशी मनाएंगे। वो ब्लेसिंग्स, वो बरकत जो आपकी रुकी हुई थी, आज मैंने कहा वो आपकी जिंदगी का हिस्सा बनेगी यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि कलाम में कर रहा था लेकिन खुदावन ने ये वर्ड दिया और मैं इस बात को जरूरी समझता हूं जो खुदावंद की तरफ से आपके लिए दिया गया कि खुदावंद हम सब से कह रहे हैं ये वही दिन है जिसे खुदावंद ने मुकर्रर किया। हम इसमें शादमान होंगे और खुशी मनाएंगे। आज का दिन आपकी शिफा के लिए, आपकी बरकत के लिए, आपकी ब्लेसिंग के लिए, आपके छुटकारे के लिए खुदावंद ने मुकर्रर किया है। आज आप यहाँ से शादमान होंगे जाएंगे और अपनी जिंदगी में खुशी मनाएंगे क्योंकि खुदावंद खुदा आज आपको अपने बंधनों से आजाद करके भेज रहा है। आमीन, हालेलुया। हम खुदावन के कलाम में से हम पढ़ रहे थे कि उस तूफान में से जब गुजरे तो खुदावन खुदा ने तूफान को डांटा, आंधी को डांटा, वो रुक गया, वो थम गया। जब वो थमा तो बाइबल मुकद्दस लिखा हुआ है वो हैरान हुए, कहते हैं ये कैसा खुदा, ये कैसा प्रॉफिट, ये कैसा नबी है, ये कैसा इंसान है, ये कैसा आदमी है कि हवा और आंधी तूफान भी क्या करते हैं, इसका हुक्म मानते हैं। तो बाइबल मुकद्दस लिखा हुआ है उस रात वो आंधी में से गुजरे, तूफान में से गुजरे। उनको लगता था उस रात कि शायद हम मर जाएंगे, पता नहीं क्या होगा हमारे साथ, हम जिंदा रहेंगे कि नहीं रहेंगे। लेकिन बाइबल मुकद्दस कहती है कि जब वो उस तूफान में से निकले, उस आंधी में से गुजरे तो आगे वो अगले दिन क्या उन्होंने देखा, एक ऐसे इंसान को देखा जिसमें बदरूहें थी। बदरूहें मतलब जिसमें लश्कर था। लश्कर मतलब ऑलमोस्ट जो है वो 6000 से ज्यादा जो है उसमें शैतानी ताकतें थी। और वो रहता कहां पे था, वो कब्रों में रहता था।
اور قبروں میں رہتا تھا، لیکن اس کے اندر کیا تھا؟ اس کے اندر شیطان تھا۔ جن لوگوں کے اندر شیطان ہوتا ہے، شیطان صرف ایک نہیں بلکہ لشکر ہوتے ہیں، بہت سی شیطانی طاقتیں ہوتی ہیں، وہ ہمیشہ آپ کو بیابان میں ملیں گے، وہ آپ کو قبروں میں ملیں گے، وہ آپ کو ویرانی جگہوں پہ ملیں گے۔ وہ آپ کو کبھی بھی محلے یا شہر میں نہیں ملیں گے کہ اس کے اندر لشکر ہو، اس کے اندر بہت زیادہ شیطانی طاقتیں ہو اور وہ آپ کو عام لوگوں میں چلتا پھرتا نظر آئے، لیکن نہیں، وہ ہمیشہ آپ کو ایک الگ جگہ پہ ملے گا۔ لیکن بائبل مقدس میں یہاں پہ بیابان بہت جگہ پہ بیان کیا گیا ہے، لیکن سیپریٹلی خداوند نے یہاں پہ بیان کیا ہے کہ وہ کہاں پہ رہتا تھا؟ وہ قبروں میں رہتا تھا۔ اور قبروں میں جب ہم رہتے ہیں، کوئی انسان رہتا ہے تو اس کے اندر آٹومیٹکلی جو ہے وہ شیطان کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اب ہم نے شیطان کے فالوور بننا ہے یا خداوند کی پریزنس میں رہ کے، خداوند کے لوگوں میں رہ کے ہم نے خداوند کے فالوور بننا ہے۔ آمین، ہاللیلویا۔ کیونکہ یہ اگر ایسے ہی اس انسان کے بارے میں یہاں پہ نہیں بتا دیا گیا، ویسے بھی کہہ سکتے تھے کہ ایک انسان تھا جس کے اندر لشکر تھا، تو خداوند یسوع مسیح نے اسے کیا کر دیا؟ اسے آزاد کر دیا۔ لیکن جب آپ اس کو باریکی سے پڑھتے ہو، مکاشفی کو پڑھتے ہو، اس کے بھید کو جانتے ہو، تو بائبل مقدس کہتی ہے وہ انسان کہاں پہ رہتا تھا؟ وہ قبروں میں رہتا تھا، اور اس کے اندر صرف ایک شیطانی طاقت نہیں تھی بلکہ اس کے اندر ہزاروں کی تعداد میں شیطان تھے، اور لوگ اسے پکڑ کر اسے ایک اچھی جگہ پر لے کر جاتے تھے، لیکن وہاں پہ اسے باندھ بھی دیتے تھے، لیکن وہ پھر سے ان اپنے بندنوں کو توڑتا تھا، اپنے جوؤں کو توڑتا تھا، اور پھر سے وہ جا کے ان قبروں میں رہتا تھا۔ کیونکہ شیطان نہیں چاہتا کہ ہم آزاد ہوں اور خداوند کی قدرت کو جان سکیں، اس کے کلام کو جان سکیں، اور ہم ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکیں۔ پھر ہم نے ورس پڑھی 9 چیپٹر میں کہ خداوند نے کہا کہ جو کوئی میرے لیے اپنی جان گوائے گا اسے پائے گا، اور جو کوئی مجھے گوا کر اپنی جان کو پانا چاہے گا وہ اسے کھو دے گا۔ آدمی کو کیا، اس ورس کو پھر سے پڑھیں گے، 24 ورس میں لکھا ہے، لوکا کی جس کا باب نمبر 9 اور اس کی آیت نمبر 24، کیونکہ جو کوئی اپنی جان بچانا چاہے وہ اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میری خاطر اپنی جان کھوئے وہی اسے بچائے گا۔ اور آدمی اگر ساری دنیا کو حاصل کرے اور اپنی جان کو کھو دے یا اس کا نقصان اٹھائے تو اسے کیا فائدہ؟ ہاں، اگر میں خداوند کے کام کو چھوڑ دوں، خداوند سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ جاؤں، مجھے یہ والا فائدہ ہوگا، یہ والا میری زندگی میں کام ہوگا، تو بائبل مقدس کہتی ہے اگر تو سب کچھ حاصل کر کے اور اپنی جان کا نقصان کر لے تو تجھے کیا فائدہ ہوگا؟ کیا چیزوں سے بڑھ کر جان نہیں ہے؟ اگر جان ہوئی تو ساری چیزیں آٹومیٹکلی آئیں گی۔ تو جب خداوند کہتا ہے جب تم مجھے چھوڑ کر کچھ حاصل کرنا چاہو گے وہ کبھی بھی تم حاصل نہیں کر سکتے۔ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے ایک ٹائم آیا کہ بیت الحم میں کال پڑا، کچھ مشکل حالات آئے۔ بیت الحم کا مطلب کیا ہے؟ روٹی کا شہر، خداوند کا شہر، جہاں پہ ہر وقت بلیسنگز ہوتی ہیں۔ تو بائبل مقدس کہتی ہے کہ وہاں پہ ایک نومی نام جو ہے ایک عورت رہتی تھی، اس کا ہسبینڈ تھا، اس کے بیٹے تھے 2، اس نے ان کو لیا، کہتے ہیں یہاں پہ کال ہے، ٹھیک ہے ہم یہاں کو چھوڑتے ہیں اور ہم مواب میں جائیں گے، وہاں پہ ہماری سیونگ بھی ہو جائے گی، ہمیں یہ بھی ملے گا، روٹی بھی ملے گی، یہ بھی ملے گا، سب کچھ ملے گا۔ لیکن وہ اس بات کو نہیں جانتے تھے کہ جو مواب ہے اس سے خداوند کیا کرتے تھے؟ اسے سخت نفرت کرتے تھے۔ کیوں کرتے تھے؟ کہ وہ مواب جو ہے وہ ایک باپ کے اور بیٹی کے ملاپ سے پیدا ہوا اور اسی کے نام سے وہ شہر بنایا گیا۔ بیت الحم کو چھوڑ کے، روٹی کے شہر کو چھوڑ کے، خداوند کی پریزنس کو چھوڑ کے، خداوند کی حضوری کو چھوڑ کر کہاں پہ جا رہے ہیں؟ وہ چیز جس سے خداوند کو نفرت ہے، جس سے خداوند نہیں چاہتا کہ میرے لوگ وہاں پہ جائیں۔ اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ جو کچھ تم مجھے گوا کر پانا چاہو گے اسے تم کھو دو گے، اور جو کچھ تم میرے لیے گواؤ گے اسے تم پالو گے۔ اور بائبل مقدس لکھا ہوا ہے اس نے، نومی نے سوچا، اس کے ہسبینڈ نے سوچا، ہاں میں بیت الحم کو چھوڑوں گا، میں مواب میں جاؤں گا، یہاں پہ کال پڑا ہوا ہے، روٹی نہیں مل رہی، میرے حالات بہت برے ہیں، میں اس طرح پہ ہوں، میرا گزارا نہیں چل رہا، ہاں میں یہاں سے چھوڑ کے کچھ ٹائم کے لیے وہاں پہ جاتا ہوں، جب حالات ٹھیک ہوں گے تو میں پھر سے واپس آ جاؤں گا۔ خداوند کو چھوڑ کر شیطانی جگہ پہ چلے گئے۔ اور مقدس لکھا ہوا ہے جب وہاں پہ گئے تو سب سے پہلے جو ہے وہ کون مرا؟ نومی کا ہسبینڈ مرا۔ جب اس کا بندہ، اس کا ہسبینڈ مر گیا تو نومی کو تب بھی پتا نہیں چلا کہ مجھے یہ جگہ چھوڑنی چاہیے، کیونکہ خداوند مجھ سے کیا ہوئے ہیں؟ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں۔
اس لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر کسی کا ہسبینڈ، کسی کا بھائی، کسی کا باپ اگر کوئی غلط ڈیسیژن لے رہا ہے، اگر اس کے بچے، اس کی بیوی جو ہے، اگر وہ اس کو روکے گی نہیں، ٹوکے گی نہیں کہ یہ غلط ڈیسیژن ہے، خداوند وہاں پہ جانے سے ہمیں منع کرتا ہے، ہم وہاں پہ نہیں جا سکتے، تو آپ کو سچ بول رہا ہوں، خداوند کی پریزنس میں کھڑے ہو کے کہ وہ ڈیفینیٹلی وہاں سے نقصان اٹھا کے آئے گا ہی آئے گا۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ ہم خداوند کے کاموں کو چھوڑیں، خداوند کی پریزنس کو چھوڑیں اور وہاں پہ جائیں جہاں سے خداوند کو نفرت ہے، جسے خداوند منع کرتا ہے، اور ہم نقصان نہ اٹھائیں۔ لیکن جب خداوند کی پریزنس کو محسوس کر کے خداوند کی پریزنس سے بنے رہیں گے تو جو کچھ ہم گنوائیں گے یسوع مسیح کے لیے، اسے پائیں گے یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین، ہاللیلویہ۔ اس لیے آپ کو سچ بول رہا ہوں، آپ کا خدا خادم ہوتے ہوئے، کیونکہ میرا کام ہے آپ کو گائیڈ کرنا، آپ کی رہنمائی کرنا۔ اگر آپ کے گھر میں سے کوئی غلط ڈیسیژن لے رہا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام ہمیں خداوند کی پریزنس سے دور کرے گا، خداوند کے کاموں سے، خداوند کی حضوری سے دور کر دے گا، آپ کو فوراً اڑے رہنا ہے اور کھڑے رہنا ہے اور خداوند کے لیے آپ کو سٹیپ لینا ہے۔ کچھ ٹائم کے لیے آپ کو مشکل لگے گی، کیونکہ کلام مقدس میں خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں صلح کروانے کے لیے آیا ہوں؟ میں صلح کروانے کے لیے نہیں بلکہ میں تلوار چلوانے کے لیے آیا ہوں۔ ہر گھر میں 5 فرد ہوں گے اور وہ ایک دوسرے کے مخالف ہوں گے۔ باپ جو ہے وہ بیٹے کے مخالف ہوگا، بیٹا باپ کی، کیونکہ بیٹا کہے گا کہ میں نے خداوند کے کام کرنے ہیں اور باپ کہے گا میں نے شیطانی کام کرنے ہیں، یا بیٹا کہے گا میں نے شیطانی کام کرنے ہیں اور باپ کہے گا نہیں تو روحانی کام کر۔ تو خداوند کہتے ہیں جب اس طرح سے میرے کلام کی پہچان ہو جائے گی تو اگر وہ اس کے ساتھ چلے رہیں گے، بنے رہیں گے، تو ان کے گھر والے جو ہے ہو سکتا ہے کچھ ٹائم کے لیے ان کو روکے ٹوکے، اور خداوند خدا جو ہے وہ کچھ ٹائم کے لیے دلوں کو سخت کرتا ہے اور وہ نرم کرتا ہے صرف ہمیں چیک کرنے کے لیے کہ کیا تم میرے ساتھ بنے رہتے ہو، اڑے رہتے ہو، کھڑے رہتے ہو، کیا تم میرے لیے سٹیپ لیتے ہو، سٹینڈ لیتے ہو؟ کیونکہ آج اسی لیے کرسچنز لوگ جو ہیں وہ پیچھے رہ جاتے ہیں، اپنی زندگی میں پرابلمس کو خود ہی کریٹ کر لیتے ہیں۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ کو وہ والے کرسچنز نہیں بننا، آپ کو والے مسیح نہیں بننا جو اپنے لیے خود پرابلمز کریٹ کر لیتے ہیں، اپنے لیے مصیبتیں کھڑی کر لیتے ہیں۔ ان کو پتا بھی ہوتا ہے کہ ہاں یہ غلط ہے، ہم یہاں پہ نہیں جا سکتے، ہم یہ نہیں کھا سکتے، ہم یہ نہیں پی سکتے۔ ہاں کچھ ٹائم کے لیے ہمارے اوپر مشکل حالات ہیں، کچھ ٹائم کے لیے ہم پرابلمز میں ہیں، کچھ ٹائم کے لیے ہم کرائے کے گھر میں ہیں، کچھ ٹائم کے لیے ہمارے اوپر تنگ دستی ہے، لیکن جب ہم اڑے رہیں گے، کھڑے رہیں گے، وہ زندہ خدا ہمیں کرائے کے گھروں سے آزاد بھی کرے گا، وہ تنگ دستی سے بھی آزاد کرے گا، وہ بیماری سے بھی آزاد کرے گا، وہ شیطانی بندوں سے بھی آزاد کرے گا، آمین، ہاللیلویہ۔ لیکن شیطان جو ہے وہ آپ کو ہمیشہ یہی آپ کے دل میں ڈالتا رہے گا، ہاں اس کو چھوڑ دے، یہاں پہ آ جا، تجھے یہ والی سیونگ ہو جائے گی، تیرے پیسے یہاں سے بچ جائیں گے، تیرا یہ والا فائدہ ہو جائے گا، تیرا یہ والا فائدہ ہو جائے گا۔ اور آپ کو ہمیشہ یہ بات بتاتا ہوں، شیطان آپ کو ہمیشہ ایک ہاتھ سے آپ کو تھوڑا سا میٹھا دے گا اور آپ کے دوسرے ہاتھ سے آپ کی وہ والی چیز لے لے گا جس کے اوپر آپ کی ساری زندگی ڈیپینڈ کرتی ہے۔ آپ کو سوچنا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کیونکہ یسوع مسیح کے کیا ورڈز ہیں، جو کچھ تو میرے لیے کھوئے گا اس سے تو پالے گا، لیکن جو کچھ تو مجھے گوا کے پانا چاہے گا اسے ہمیشہ کے لیے اپنی زندگی میں سے کھو دے گا۔ اب مواب میں جب نعومی گئی، اس کا ہسبینڈ گیا، اس کے بیٹے گئے، پہلے کون مرا؟ نعومی کا ہسبینڈ مرا، اس کے بعد پھر سے اس کا پہلا بیٹا مرا، دوسرا بیٹا مرا۔ تب نعومی کو پتا چلا کہ نو میں نے بہت بڑی غلطی کی ہے، مجھے خداوند کی پریزنس کو چھوڑنا نہیں چاہیے تھا، مجھے خداوند کے کاموں کو، خداوند کے شہر کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ ہاں اب خداوند کا ہاتھ میرے اوپر بھاری ہوا ہے، اب وہ ایسا نہ ہو کہ پہلے ہسبینڈ مرا، بیٹے دونوں مر گئے، اب ایسا نہ ہو کہ میں بھی کہیں مر نہ جاؤں۔ اس نے فوراً ڈیسیژن لیا، اپنی بہویں جو تھی، جو اس کی بہویں تھی، جو اس کے بیٹوں کی وائفز تھی، ایک کا نام روت تھا اور دوسرا کا نام کیا تھا؟ دوسری کا نام عرفہ تھا۔ اس نے دونوں کو کہا کہ دیکھو میں اپنے ملک اپنے شہر بیت لحم میں واپس جاتی ہوں، نام ہے اس کا بیت لحم اور اس کا مطلب کیا ہے؟ روٹی کا شہر، خداوند کا شہر۔ اگر آج خداوند کے ساتھ چلتے ہوئے آج لوگ کہہ دیتے ہیں، کرسچنز کے یہی ورڈز ہیں کہ ہم بادشاہوں کے بادشاہ کی اولاد ہیں، ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں، ہم شہزادے اور شہزادیاں ہیں، لیکن جیسے اس کی چرچ سے باہر جاتے ہیں تو باہر جا کے کیا کہتے ہیں؟ ہاں جی حالات ٹھیک نہیں ہے، روپیہ پیسہ ہے، تنگ دستی ہے۔ وہ ورڈز جو اپنے منہ سے نکالتے ہیں، یہاں پہ بیٹھ کر کے ہم بادشاہوں کے بادشاہ کی اولاد ہیں، لیکن باہر جا کے بھی اگر وہ یہی ورڈز اپنے منہ سے کبھی جدا نہ کریں کہ کوئی بات نہیں، جب سے میں خداوند کے ساتھ چل رہا ہوں، میں چل رہی ہوں، میں زندگی میں بہت زیادہ بلیس،
चाहे घर में किसी तरह की भी तंग दस्ती हो, लेकिन जब अपने वर्ड्स को, अपने लफ्जों को जिंदा करेंगे कि खुदावन के साथ चल के मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत ब्लेस हूँ, मेरी जिंदगी में सिर्फ खुशियां ही खुशियां हैं, तो मैं आपको सच बोल रहा हूँ, आपके लफ्ज जिंदा होंगे और वो खुदावन आपके कलाम को पूरा करेगा, आपको ब्लेस भी करेगा, आपको खुशियों से भी भरेगा, यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन, हालेलुया। मैं कल की बात है, मैं ख्वाब देख रहा था और मेरे जो बचपन के फ्रेंड्स थे तो वो मुझे मिले, अब वो सब बड़े हो चुके हैं और मैं उनके बीच में खड़ा था, मैं आपको अपनी ख्वाब बता रहा हूँ और वो मुझसे पूछ रहे हैं कि तुमने अपनी जॉब छोड़ दी, अब तुम वहां पे रह रहे हो, अब तुम्हारी जिंदगी किस तरह के, खुदावन के साथ चलते हो, तो अब किस तरह से गुजारा हो रहा है। तो आपको सच बोल रहा हूँ, मैंने अपनी ख्वाब में भी यही कहा कि पहले मैं ज्यादा इतना खुश नहीं था, लेकिन जब से मैंने खुदावन के साथ चलना शुरू किया है, अब मैं खुश भी हूँ, अब मैं ब्लेस भी हूँ, अब मैं बरकत भी पा चुका हूँ, आमीन, हालेलुया। आपको ऐसे क्रिश्चियन बनना है, आपको ऐसे मसीह बनना है कि अगर आप विजन भी देख रहे हो, ख्वाब भी देख रहे हो, तो वहां पे आप खुदावन के नाम की गवाही दे रहे हो कि जब से मैंने खुदावन के साथ चलना शुरू किया है, मैं बहुत खुश हूँ। तो फिर वो आपको खुश करके भी दिखाता है, आमीन, हालेलुया। तो नोमी जो है, जब उसने खुदावन के घर को छोड़ा, खुदावन के शहर को छोड़ा और वो जगह पे गई जिससे खुदावन को नफरत थी, तो फिर अपना नुकसान करके आई कि नहीं आई, आना फिर खुदावन के पास ही पड़ा। तो फिर क्यों ना, जब थोड़ी सी तंग दस्ती थी, जब कुछ टाइम के लिए कॉल था, तो खुदावन की प्रेजेंस में बनी रहती, तो शायद उस वक्त जो है सिचुएशंस और होती, हालेलुया। इसलिए आज अगर थोड़ी सी तंग दस्ती है, थोड़ी सी प्रॉब्लम है, हमें कभी भी खुदावन के कामों से पीछे नहीं हटना, हमें खुदावन के साथ अड़े रहना है, खड़े रहना है और अपने मुंह से यही कहते रहना है कि मैं खुदावन के साथ चल के मैं बहुत खुश हूँ, मैं बहुत ब्लेस हूँ। तो फिर वो आपको ब्लेस भी करेगा और वो आपको खुश भी करेगा, आमीन। क्योंकि उसने हमारे लिए आज वर्ड एक दिया है कि खुदावन ने फरमाया कि आज का दिन मुकर्रर है और तुम क्या करोगे, तुम शादमान होगे और तुम खुशी मनाओगे, हालेलुया। तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ, हम कुछ भी यीशु मसीह को छोड़कर हम कुछ भी हासिल नहीं कर सकते, क्योंकि उसने कहा जो कुछ तुम मुझे गवा के पाना चाहेगा उसे गवा देगा, और जो कुछ तुम मुझे पाओगे और सब कुछ गवा दोगे, वो सब तुम्हारे पीछे पड़ के वो तुम्हें मिलेगा। वो तुम्हारा रिलेटिव हो सकता है, वो तुम्हारा कोई भी रिश्तेदार हो सकता है, अगर तुम मुझसे मेरे लिए छोड़ दोगे तो कुछ टाइम के लिए जो है वो हो सकता है तुझसे नाराज रहे, लेकिन मैं मेल मिलाप का खुदा हूँ, मैं सुलह और सलामती का खुदा हूँ, मैं क्या करूंगा, मैं उससे तुम्हारे साथ फिर से मिला दूं। लेकिन आज लोगों को स्टेप लेने से डर लगता है कि पता नहीं क्या होगा। मैं आपको सच बोल रहा हूँ, कुछ भी नहीं होने वाला। आप सोचो, अगर खुदावंद आपके साथ है तो फिर कौन आपका मुखालिफ हो सकता है? कोई भी आपका मुखालिफ नहीं हो सकता। इसलिए आपको डिसीजंस लेने हैं, आपको फैसला करना है। अगर आपके हस्बैंड, आपका बाप, आपके घर में कोई भी इंसान, आपका भाई अगर कोई गलत फैसला कर रहा है और आपको लग रहा है कि ये खुदावंद के कलाम के मुताबिक नहीं है, तो आपको स्टेप लेना है और आपको उसे फौरन रोक देना है। आप देखना, आप खुदावंद की हज़ूरी में याद किए जाओगे, आमीन, हालेलुया। लेकिन जब मुंह बंद रखेंगे, तो जिसका मुंह बंद है उसने हमेशा के लिए अपनी बरकत को बंद कर दिया है, लेकिन जिसका मुंह खुला हुआ है उसने कहा अपना गला जो है, अपना मुंह खूब खोल तो मैं इसे भर दूंगा। किसके लिए? खुदावंद के कामों के लिए, खुदावंद के जलाल के लिए, खुदावंद के लिए स्टेप लेकर अपने मुंह को खोल कि ये चीज गलत है। खुदावंद इससे मना करते हैं, मैं ये नहीं कर सकती, मैं ये नहीं कर सकता, और मैं अपनी फैमिली को भी ये करने नहीं दूंगा। हाँ, मैं आप में रहता हूं, मैं ये नहीं करने दूंगा। अगर मैं आपसे अलग होऊंगा, फिर आपको मैं प्रेयर करूंगा आपके लिए कि खुदावंद, अगर मुझे खुदावंद ने बचाया है तो खुदावंद आपको भी बचाए, आमीन। क्योंकि उसने कहा तू बच, तेरा घराना निजात पाएगा। तो जब हम ही खुद ही नहीं बचे होंगे, हमारा घराना किस तरह से बचाया जाएगा? लेकिन जब हम खुद बचे होंगे तो डेफिनेटली अपने घराने को भी बचाने वाले बनेंगे, आमीन। जब यूसुफ खुद बचा हुआ था तो अपने घराने को बचाने वाला बना कि नहीं बना? बना ना। लेकिन जब उसने पोतीफर की बीवी के साथ गुनाह कर दिया होता तो ना वो खुद बचता, ना वो अपने लोगों को बचाने वाला बनता, आमीन, हालेलुया। हमें क्या करना है? हमें खुद भी बचना है और अपने घर वालों को भी बचाना है। अपनी स्पिरिचुअल आइज ओपन करनी है और देखना है कि ये कॉलिंग किसकी तरफ से है, ये शैतान की तरफ से है या इसमें कहीं खुदावंद की मर्जी है। अगर खुदावंद की मर्जी नहीं है, आपने आंखें बंद करके खुदावंद के लिए स्टेप ले लेना है। आप देखना, खुदावंद खुदा इतना ब्लेस करेगा कि खुदावंद खुदा की तारीफ करते हुए आप थकोगे नहीं, आमीन, हालेलुया, हालेलुया। और फिर मैंने
वर्सेस आपको पढ़ के सुनाई 12 उसकी 47 और 48 में लिखा हुआ है, और वो नौकर जिसने अपने मालिक की मर्जी जान ली और तैयारी ना की, ना उसकी मर्जी के मुआफिक अमल किया, बहुत मार खाएगा। मगर जिसने ना जानकर मार खाने के काम किए वो थोड़ी मार खाएगा। और जिससे बहुत दिया गया उससे बहुत तलब किया जाएगा, और जिससे बहुत सौंपा गया उससे ज्यादा तलब करेंगे। अब हम खुदावंद के बेटे बेटियां उसके खादम हैं। आपको कलाम आपने समझ लिया, आपने बपतिस्मा ले लिया, उसको अपना निजात दंदा, उसको अपना खुदावंद कबूल कर लिया, तो बाइबल मुकद्दस कह रही है कि जिसने उसकी मर्जी जान ली, अपने मालिक की मर्जी जान ली और तैयारी ना की, ना उसकी मर्जी के मुआफिक अमल किया, वो क्या करेगा? बहुत मार खाएगा। बाइबल मुकद्दस लिखा हुआ है अगर तुमने खुदा के कलाम को जान लिया है तो जहां तक हो सके अपने आप को बुराई से बचाए रखो। लेकिन अगर फिर भी तुम बुराई में पड़ रहे हो तो इससे बेहतर यह है कि तुम खुदा की कुदरत को, खुदा के कलाम को जानते ही ना। और यहाँ पे यही कलाम है कि अगर तुमने उसकी मर्जी को जान लिया है, किसी इंसान ने अपने मालिक की मर्जी को जान लिया है, ये एक तमसील में लिखा गया है और बाइबल मुकद्दस लिखा गया है कि तुमको खुदावंद के कलाम के भेदों की समझ दी गई है, लेकिन दूसरों को समझ नहीं दी गई। यहाँ पे लिखा हुआ है भेद की बात यही है कि जो कोई खुदावंद की मर्जी को जान लेता है कि खुदावंद मेरी जिंदगी में क्या करना चाहता है, खुदावंद मुझे मना करता है कि मैं यहाँ पे नहीं जा सकता, मैं ये नहीं खा सकता, मैं ये नहीं पी सकता, मैं इस सोसाइटी में नहीं जा सकता, मैं खुदावंद के शहर को छोड़कर मैं उस जगह पर नहीं जा सकता जहाँ पे शैतान की प्रेजेंस है, मैं शैतानी लोगों में नहीं जा सकता। कुछ टाइम के लिए अगर हूं तो अगर खुदावंद ने मुझे वहां से निकाल दिया है तो दोबारा से फिर मैं शैतानी लोगों में जा नहीं सकता। और यहाँ पे लिखा हुआ है जो उसकी, अगर किसी ने उसकी मर्जी जान ली और तैयारी ना की और उसकी मर्जी के मुआफिक अमल ना किया, वो क्या करेगा? वो बहुत मार खाएगा। लेकिन जिसने ना जानकर मार खाने के काम किए वो थोड़ी मार खाएगा। यानी कि जिसने खुदा के कलाम को नहीं समझा, जिसने उसको अपना जादंदा खुदावंद कबूल नहीं किया, ठीक है, वो भीड़ की तरह जिस तरह दुनिया चल रही है वो भी चल रहा है और खुदावंद की कामों का वो हिस्सा नहीं है। और फिर अगर वो गलती कुताही गुनाह कर भी ले तो बाइबल मुकद्दस कहती है कि वो क्या करेगा? उसे कम मार पड़ेगी। तो हमें देखना है कितनों को कलाम की समझ लग रही है, क्योंकि आप डीपली कलाम में कह रहा है, खुदा के कलाम समझने वाला है। तो मेरा ईमान अगर आपको समझ आ गई तो आप कभी भी खुदावंद को आप कभी भी नहीं गवाओगे, बल्कि आप चीजों को गवाओगे और खुदावंद कभी वो चीज भी आपसे गुम होने नहीं देगा। लेकिन अगर आपने चीजों के लिए, लोगों के लिए खुदावंद को छोड़ दिया, खुदावंद के कामों को, खुदावंद को दूर कर दिया, तो मैं आपको सच बात बोल रहा हूं, मुझसे साइन करवा ले, आप कभी भी वो चीजें भी हासिल नहीं कर सकते। क्योंकि उसने कहा पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो दुनिया की सारी चीजें तुम्हें इनाम में मिलेगी, तुम्हें पीछे पड़ के मिलेंगी। तो जहां तो आप यीशु मसीह के जो मुंह से वर्ड्स निकले हैं, यहाँ तो आप उनको अपने लिए बाइस से बरकत बना सकते हो या अपने लिए बाइस से लानत बना सकते हो। यीशु मसीह को ना छोड़ के आप अपने लिए बाइस से बरकत बना सकते हो और लोगों के लिए, चीजों के लिए, रुपए पैसे के लिए, अपने हालात के लिए अगर खुदावंद को छोड़ दिया तो फिर वो आप अपने लिए क्या करोगे? आप उसके वर्ड्स को अपने लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हो। नोमी जो है उसने डिसीजन ना लिया, उसने फैसला ना लिया, उसने अपने हस्बैंड को मना नहीं किया, इवन कि वो मना कर सकती थी। आज औरतें जो है मोस्टली जो है उनका हस्बैंड अगर उनके पास 50,000 रुपया, लाख रुपया अगर महीने में लेकर आ रहा है तो उनको पता होना चाहिए कि मेरा हस्बैंड जो है वो कहां से कमा के लेकर आ रहा है, ये कहां से आ रहे हैं, क्या ये कोई ऐसा काम तो नहीं है जिसे खुदावंद मना करते हैं। लेकिन आज पता चलता है अगर हमारे घर में 50,000 लाख रुपए आ रहा है तो ठीक है, मुझे एक अच्छा सूट मिलेगा, खाने को कुछ अच्छी चीजें मिलेगी, मुझे क्या जरूरत है अपने हस्बैंड को पूछने की। सेम नौमी वाला काम कि गलत जगह पे गए, गलत चीजें ली, गलत तरीके से पैसा कमाया और फिर पूछती नहीं है, और फिर जब एंड पे प्रॉब्लम क्रिएट्स होती है फिर कहते हैं पता नहीं हमारे साथ ऐसा क्यों हो गया। अगर टाइम से पूछा होता कि ये कहां से आए, कैसे आए और इनका सोर्स क्या है, तो शायद वो प्रॉब्लम जो है वो कभी जिंदगी में ना आए। हालेलुया। नौमी ने अगर उस वक्त रोका, अपने हस्बैंड को कहा होता कि हाँ हम यहाँ पे कुछ टाइम के लिए ठहर जाएंगे, हम नहीं रुक सकते, हम यहाँ से नहीं निकल सकते क्योंकि ये खुदावंद का शहर है, ये रोटी का शहर है, कुछ टाइम के लिए तंग दस्ती है, प्रॉब्लम है, काल है, लेकिन खुदावंद आएगा, खुदावंद इसको बहाल भी करेगा। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है, खुदावंद का कलाम कहता है कि खुदावंद खुदा अपने लोगों के ऊपर कभी भी कोई ऐसी आजमाइश नहीं भेजता जो उनकी बर्दाश्त से बाहर हो, बल्कि साथ ही वो उससे बाहर निकलने का रास्ता भी बता देता।
देता है। आमीन, हालेलुया। आपके ऊपर कोई भी ऐसी बड़ी आजमाइश नहीं आ गई कि जो आपकी बर्दाश्त से बाहर हो। अगर आपको लगता है कि आप किसी आजमाइश में पड़े हुए हो, तो मेरा खुदा आज वो रास्ता निकालेगा कि आप उस आजमाइश से बाहर निकलोगे। यीशु मसीह नासरी के नाम से है। आमीन, हालेलुया। क्योंकि आज आपके लिए शादमानी का दिन है, आज आपके लिए खुशी का दिन है। आमीन, हालेलुया। वो आपके लिए रास्ता भी निकालेगा क्योंकि आपके ऊपर कोई ऐसी आजमाइश नहीं आई। अब सोचो कि हमारे ऊपर कितनी बड़ी आजमाइश आई थी। मैं फास्टिंग 14 डेज की 40 दिन की फास्टिंग में था और हमारे ऊपर आजमाइश आई, लेकिन मैंने अपने रोजों को नहीं छोड़ा। मैंने ये नहीं कहा कि खुदावंद तूने मुझे बेटा दिया, फिर से तूने वापस ले लिया, अब मैं 40 रोजे नहीं रखूंगा। हाँ, मैं रोजा तोड़ दूंगा। जब हमारा बेटा जो है वो खुदावंद में सोया, तब उस दिन भी जो है मैं फास्टिंग में था, मैं रोजे में था, लेकिन मैंने अपना रोजा नहीं तोड़ा क्योंकि मैं इस बात को जानता था कि कोई भी ऐसी आजमाइश नहीं है जो मेरी बर्दाश्त से बाहर हो। खुदावंद इससे बाहर निकलने का रास्ता भी बताए निकालेगा। आमीन, हालेलुया। और मैंने ये नहीं कहा कि ठीक है आज के बाद मैं रोजे नहीं रखूंगा, लेकिन मेरा ईमान है, जहां तक मैं जानता हूं, मुझे 7 या 8 साल हो गए हैं, मैं हर साल जो है 40 डेज की जो फास्टिंग है मैं वह लाजमी करता ही करता हूं। आमीन। उसके बाद जो है जो हर हफ्ते में 1 या 2 दिन की फास्टिंग करनी है वो मैंने अलग से करनी है। आमीन, हालेलुया। जब आप उसकी स्पिरिचुअल चीजों को सीख जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि जो भी मेरे ऊपर आजमाइश आई है वो मेरी बर्दाश्त से बाहर नहीं है। आमीन, हालेलुया। तो खुदा ने लिया तो खुदा ने फिर से मैं ब्लेस किया। आमीन, हालेलुया। और खुदा फिर जो है कुछ माह के बाद जो है खुदा हमें फिर ब्लेस करेगा। आमीन, हालेलुया। और जो खुदावंद ने लिया था खुदावंद फिर से हमें वापस देगा। आमीन। क्योंकि वो कोई भी ऐसी आजमाइश जो हमारी बर्दाश्त से बाहर हो वो कभी भी उसमें हमें नहीं देता, बल्कि साथ ही उससे बाहर निकलने का रास्ता भी हमें बता दे। आप किसी भी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े, आपको सच बोल रहा हूँ। हमसे बढ़ के मुझसे बड़ी जो आजमाइश है शायद वो आपके ऊपर नहीं है। आपकी किसी भी ऐसी आजमाइश में नहीं हो कि आप खुदावंद को छोड़ो और आप गलत रास्ता चुन लो। जब इतनी बड़ी प्रॉब्लम आकर, इतनी बड़ी आजमाइश में आकर, इतने बड़े दुख में आकर जब मैंने खुदावंद को नहीं छोड़ा, मैं उसके साथ खड़ा रहा और खुदावंद ने फिर से हमें कई गुना ज्यादा ब्लेस कर दिया है। आमीन। तो आप उसी खुदावंद को मानते हो, अगर आप उसके साथ अड़े रहोगे, खड़े रहोगे, तो खुदा अगर आपको 1 गुना नहीं 2 गुना नहीं, वो आपको 10 गुना ज्यादा ब्लेस करेगा और आप अपनी गवाही के साथ खड़े होंगे यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन। आपको अपने हालात के सामने नहीं झुकना, आपको शैतान के सामने नहीं झुकना, आपको तंगदस्ती के सामने नहीं झुकना, बल्कि आपको अड़े रहना है, खड़े रहना है, देखना वो कैसे रास्ता निकालता है। वो ऐसा रास्ता निकालेगा आप सारी जिंदगी उसकी तारीफ करोगे। लेकिन क्या करना है? अड़े रहना है, खड़े रहना है। नोमी अड़ी नहीं रही, खड़ी नहीं रही, अपने हस्बैंड को गाइड नहीं किया, अपने बेटों को गाइड नहीं किया, फिर अपने लिए प्रॉब्लम क्रिएट करके बैठ गई। खुदावंद को छोड़ा और उस जगह पर चली गई जिससे खुदावंद को नफरत थी। और हमको 10 लिखा हुआ है वो इंसान जिसके अंदर 6000 से ज्यादा शैतानी ताकतें थी, वो कहां पे रहता था? वो कब्रों में रहता था। तो हमें जो है हमें उस जगह पर नहीं जाना जिससे खुदावंद मना करते हैं, क्योंकि ये भेद की बातें, ये समझने वाली बातें हैं। आपको सच बोल रहा हूँ। और जब हम इनको समझ जाते हैं तो शैतान तो क्या, शैतान का बाप भी जो है वो आपकी बरकतों को रोक नहीं सकता। हालेलुया, हालेलुया। लेकिन फिर भी अगर उसके कलाम को जानकर वो कहता है अगर तुमने मेरी मर्जी को जान लिया और उसके मुआफिक अमल नहीं किया तो तुम्हें ज्यादा मार पड़ेगी। लेकिन अगर थोड़ा तुमने अगर मेरे कलाम को ना जाना होता और फिर भी तुम कोई गलती कोताही करते हो तो फिर तुम्हें ज्यादा सजा नहीं मिलेगी। क्योंकि जिससे ज्यादा दिया गया है, जिससे ज्यादा प्रीच की गई है, जिससे ज्यादा कलाम सुनाया गया है, जिससे ज्यादा कलाम सुना है और फिर उसके ऊपर अमल नहीं किया तो खुदावंद कहते हैं उससे ज्यादा लिया जाएगा। तो हमें खुदावंद के साथ चलना भी है, उसके साथ अड़े रहना है, खड़े रहना है। अगर हम चाहते हैं हमने भीड़ का हिस्सा नहीं बनना, बल्कि हमने अलग रहना है। अगर अलग रहेंगे तो खुदा आपकी जिंदगी में वो ब्लेसिंग्स देगा जो दूसरों से अलग होगी। अगर आप चाहते हो कि आपकी ब्लेसिंग दूसरों से अलग हो, वो ब्लेसिंग्स जो खुदा ने आज तक किसी को नहीं दी, खुदा आपको दे, तो आपको अपने आप को दूसरों से अलग रखना है। आमीन। और खुदावंद के लिए स्टैंड लेना है कि अगर स्टैंड लेंगे तो जो कुछ खुदावंद के लिए गवाएंगे हम उससे पाएंगे भी। लेकिन अगर खुदावंद को छोड़कर कुछ हासिल करना चाहेंगे तो उसे खो देंगे। यीशु मसीह ने कहा कि उस इंसान को क्या फायदा अगर वो अपनी जान का नुकसान कर दे और सारी दुनिया को हासिल कर ले, तो क्या उससे कुछ फायदा है?
نہیں ہے نا, تو اس لیے خداوند کے لیے سٹینڈ لینا ہے, خداوند کے ساتھ چلنا ہے, اڑے رہنا ہے, کھڑے رہنا ہے اور اس کے کلام کے موافق عمل کرنا ہے. آپ کو پھر سے بول رہا ہوں, کوئی بھی ایسی آزمائش نہیں ہے جو آپ کی برداشت سے باہر ہو. آپ اس کے ساتھ اڑے رہو, کھڑے رہو, چلتے رہو, وہ رستہ جو ہے وہ آٹومیٹکلی نکال دے گا, رستہ نکل ہی آئے گا. آمین, ہلیلویا. کتنوں کو کلام کی سمجھ لگ رہی ہے؟ اگر سمجھ لگ رہی ہے تو خداوند کی تعریف کریں گے. تھینک یو جیسس. آج موسٹلی لوگ اسی لیے پھنس جاتے ہیں کیونکہ خداوند جو ہے جب ہلکی سی آزمائش آتی ہے, ہلکی سی پرابلم آتی ہے, تو وہ اس بیج کی طرح بن جاتے ہیں جو راہ کے کنارے گرتا ہے, پتھریلی زمین کے اوپر گرتا ہے, جڑ نہ ہونے کی وجہ سے وہ سوکھ جاتا ہے. اور یہ ان لوگوں کے بارے میں کہا گیا ہے جو لوگ خدا کے کلام کو خوشی سے قبول تو کرتے ہیں لیکن اپنے اندر جڑ نہیں رکھ پاتے. جب کلام کے وسیلہ سے ہلکی سی آزمائش آتی ہے, پریشانی آتی ہے, تنگ دستی آتی ہے, خداوند ہلکی سی جو ہے وہ تھپکی لگاتا ہے, پھر وہ چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں. ایسا بیج جو ہے یہ پتھریلی زمین کے اوپر بویا جاتا ہے, لیکن ہم جو ہے ہمیں وہ بننا ہے جو اچھی زمین کے اوپر بویا گیا. کوئی 30 گنا, کوئی 60 گنا اور کوئی 1000 گنا آمین پھل لے کر آتا ہے. آمین. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جب ایک گنہگار, ہم نے پڑھی ورسز, بہت سے لوگ یہ پوچھتے ہیں مجھ سے کہ یہ ورسز کہاں پہ لکھی ہوئی ہیں, کہ خداوند کے کلام میں کہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جب ایک گنہگار جو ہے زمین کے اوپر توبہ کرتا ہے تو آسمان کے اوپر خداوند کے فرشتے خوشی مناتے ہیں. لوکا کی انجیل اس کا 15 باب اور اس کی آیت نمبر 7 اور اس کی آیت نمبر 10 میں پڑھوں گا. میں تم سے کہتا ہوں کہ اسی طرح 99 راست بازوں کی نسبت جو توبہ کی حاجت نہیں رکھتے, ایک توبہ کرنے والے گنہگار کے باعث آسمان پر زیادہ خوشی ہوگی. میں تم سے کہتا ہوں کہ اسی طرح ایک توبہ کرنے والے گنہگار کے باعث خدا کے فرشتوں کے سامنے خوشی ہوتی ہے. اگر یہاں پہ ایک مردہ بھی زندہ کر دیا جائے تو آسمان کے اوپر خوشی نہیں منائی جائے گی, لیکن اگر ایک گنہگار جو ہے توبہ کرے, خداوند کو اپنا جان بندہ خداوند قبول کر کے اس کی پریزنس میں آنا شروع کر دے, تو بائبل مقدس کہتے ہیں اس انسان کے لیے خداوند کے فرشتے آسمان کے اوپر خوشی مناتے ہیں. اب یہ دیکھو کہ راست بازوں کی نسبت 99 لوگ اپنے آپ کو راست باز کہتے ہیں نا, ہم یسوع مسیح کو مانتے ہیں, ہم بڑا یسوع مسیح کو مانتے ہیں, لیکن ابھی تک انہوں نے توبہ نہیں کی, اس کو اپنا نجات دہندہ خداوند قبول کر کے اس کے نام کا بپتسمہ نہیں لیا. تو خداوند کا کلام کہتا ہے کہ 99 راست بازوں کی نسبت جو توبہ کی حاجت نہیں رکھتے, جو لوگ کہہ دیتے ہیں ہاں ہم جو ہیں ہمیں بپتسمہ لینے کی ضرورت نہیں ہے, تو خداوند کا کلام کہہ رہا ہے وہ لوگ جو توبہ کی حاجت نہیں رکھتے, ایک توبہ کرنے والے گنہگار کے باعث آسمان پر زیادہ خوشی ہوگی. اگر 99 لوگ یہاں پہ یسوع یسوع کہہ رہے ہیں اور ایک انسان کھڑا ہو کے یہ کہہ رہا ہے کہ میں بپتسمہ لینے کے لیے تیار ہوں, میں خداوند کو اپنا نجات دہندہ خداوند قبول کرنے کے لیے اپنی پرانی زندگی کو چھوڑ کر میں نئی زندگی میں نئے سرے سے پیدا ہو کر میں جاننے کے لیے تیار ہوں, تو وہ 99 جو یہاں پہ بیٹھ کے عبادت کر رہے ہیں, جو یسوع یسوع کر رہے ہیں, ان کی نسبت نہیں, بلکہ جو ایک توبہ کا فیصلہ کر لیتا ہے اس کے لیے خداوند کے فرشتے آسمان کے اوپر کیا کریں گے, خوشی منائیں گے. ہلیلویا. اس کا مطلب ہے ہر انسان کو نئے سرے سے پیدا ہونا جو ہے وہ ضرور ہے, پانی سے اور روح سے, یعنی بپتسمہ اور اس کے بعد روح القدس سے پیدا ہونا اس کے لیے کیا ہے, وہ ضرور ہے. آمین, ہلیلویا. اسی طرح 99 راست بازوں کی نسبت جو لوگ کہتے ہیں ہاں جی ہم یسوع کو جانتے ہیں, ہم یہ چرچ میں بھی جاتے ہیں, لیکن وہ توبہ کی حاجت نہیں رکھتے, وہ نہیں چاہتے کہ ہم بپتسمہ لیں, اور ایسے ہی وہ دنیا سے چلے جاتے ہیں. پھر جب اوپر جا کے پتا چلتا ہے نا, تو پھر پتا چلتا ہے کہ کاش میں نے فلاں پاسٹر کی بات مانی ہوتی, میں نے اپنے گناہوں سے توبہ کی ہوتی, میں نئے سرے سے پیدا ہوا ہوتا, تو آج میں بھی باپ ابراہیم کی گود میں بیٹھا ہوتا. ہلیلویا, ہلیلویا. تو ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں خداوند کے کلام کو جیسے سننا ہے اسے ایکسپٹ کر کے, اس کو اپنا نجات دہندہ خداوند قبول کر کے اس کے کلام کو پورا کرنا ہے, تاکہ خداوند خدا ہماری زندگی میں ویسے ہی کام کرے جیسے خداوند چاہتا ہے. آپ کو بتانا چاہتا ہوں, میرے اسپرچل فادر کہتے ہیں کہ وہ گھرانہ جس گھر میں عورتیں زیادہ چرچ میں جاتی ہیں, عورتیں جو ہیں وہ زیادہ پریئر کرتی ہیں, تو اور مرد جو ہے یہ ضروری نہیں سمجھتے خدا ان کی پریزنس میں جانا, زیادہ دعا کرنا اگر وہ نہیں سمجھتے, تو ان کے گھر میں جو ہے وہ بلیسنگز ہوں گی, لیکن ساری بلیسنگز نہیں ہوں گی. کیوں نہیں ہوں گی؟ کیونکہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ مرد کا سر کون ہے, وہ خداوند یسوع مسیح ناصری ہے, اور عورت کا سر جو ہے وہ مرد ہے.
और पूरे घर का सर कौन है? वो मर्द है। खुदावंद ने गाइड मर्द को करना है, इसलिए कुछ ब्लेसिंग्स होंगी। मैं ये नहीं कहता कि ब्लेसिंग्स बिल्कुल नहीं होंगी जरूर, लेकिन सारी ब्लेसिंग्स नहीं होंगी। कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी होगी, क्योंकि अगर एक औरत की निस्बत जो है, अगर उसके हस्बैंड की प्रेयर जो है वो कम है ना, तो मैं आपको सच बोल रहा हूं, वो सारी कामयाबी की सीढ़ियां वो घराना कभी भी नहीं चढ़ सकती। जहां तो उनके बच्चे डिस्टर्ब रहेंगे या उनका घराना डिस्टर्ब रहेगा, अगर उस घर में मर्द की प्रेयर जो है अपनी वाइफ से ज्यादा है, आप उस घराने को देखोगे वो दूसरों से ज्यादा ब्लेस होगा। आमीन, हालेलुया। उनकी ब्लेसिंग जो है वो लोगों को दूर से नजर आ जाएंगे, और फिर पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि इस घर में जो है कोई मर्द जो है वो ज्यादा प्रेयर करता है, उस घर में पांव रखते ही पता चल जाएगा। हाँ, इस घर का, पूरे घर का जो सर है वो यीशु मसीह नासरी है, और उसके बाद जो है वो इस घर का मर्द है। आज लोग कहते हैं, इसलिए मर्द जो कहते हैं ना, ठीक है हमारी वाइफ जो है वो चर्च जाती है, वो प्रेयर करती है, हाँ मेरे लिए तो काम पे जाना जरूरी है, तो उनकी वाइफ्स, उनकी बेटियां, उनके बच्चे जो हैं वो फिर जन्नत में जाएंगे, और वो लोग जो निकाल कर देते हैं, आप देखना वो आपको जहन्नम में मिलेंगे। मैं आपको सच बोल रहा हूँ, ये कलाम मुकद्दस के मुताबिक बता रहा हूँ, अपनी बात नहीं कर रहा। उसने कहा 99 रास्तबाजों जो कहते हैं हम हैं तो क्रिश्चियन, लेकिन हम चर्च में जाना पसंद नहीं करते। बस क्रिसमस पे गए, वो भी तब गए जब हमारे बाप की दुआ शुरू हो रही होती है, फॉर्मेलिटी करने के लिए। तो खुदा कहता है ठीक है, तू भी अगर फॉर्मेलिटी की पूरी करने के लिए आ रहा है, तो मैं भी जब तेरा इकरार करने का टाइम आएगा तो मैं भी तेरा इनकार कर दूंगा। मैं भी फॉर्मेलिटी पूरी करूंगा कि ये सिर्फ नाम का क्रिश्चियन था, ये नाम का जॉन था, ये नाम का पीटर, ये नाम का पतरस, ये नाम का यूहन्ना था, लेकिन काम सारे शैतान वाले थे, इसलिए मैं इसे जानता नहीं। तो आपको एक अच्छी वाइफ होते हुए, एक अच्छी बहन होते हुए, एक अच्छी घर की बेटी होते हुए, आपको अपने घर के जितने, अपने बाप को, अपने भाई को, अपने हस्बैंड को आपने गाइड करना है कि खुदावंद की बादशाही नजदीक है, हमें तौबा करनी है। और यही हम सबकी खुशखबरी है जो हमने लोगों को सुनानी है कि तौबा करो, क्योंकि खुदावंद की बादशाही नजदीक। यही से यूहन्ना ने शुरू किया और यही से यीशु मसीह नासरी ने शुरू किया। आमीन। कुछ टाइम के लिए आपको बुरी बातें सुनने को मिल सकती है, आपकी मुखालफत हो सकती है, लेकिन जब अड़े रहते हो, खड़े रहते हो, आप हमेशा गवाही के साथ वापस आते हो। वो लोग, वो आपके घर वाले जो आपको बुरा भला कहते हैं, आपकी मुखालफत करते हैं, जब आप अड़े रहोगे, खड़े रहोगे, आप खुद बचोगे, आप अपने को बचाने का जब आप सबक बनोगे, तो आपके घर के वही मेंबर जो हैं वो चर्च में बैठ के आपसे ज्यादा जो है वो क्लैपिंग कर रहे होंगे, वो खुदावंद की तारीफ कर रहे होंगे। आमीन, हालेलुया। लेकिन अगर अब तक हम खुद ही नहीं बचे, हमें लग रहा है ठीक है हम चर्च जा रहे हैं ना, ठीक है हमारा हस्बैंड जो है वो जॉब पे जाता है, तो ठीक है, लेकिन मैं आपको फिर से बता रहा हूं, अगर घर में औरतों की प्रेयर लाइफ मर्दों से ज्यादा है, वो कुछ कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ सकते हैं, लेकिन ये अपनी जिंदगी में भूल जाए इस बात को कि वो सारी कामयाबी की सीढ़ियां कभी चढ़ेंगी। खुदावंद खाने के लिए रोटी भी देगा, पहनने के लिए कपड़ा भी देगा, क्योंकि उसका वादा है, लेकिन वो कभी भी बड़ी चीज जो है, बड़ी गवाही जो है, बड़ा काम जो है, वो कभी भी उसके लिए आपको खड़ा नहीं करेगा। इसके लिए आपको स्टेप लेना है, आपको गाइड करना है, अपने घर वालों को, अपने हस्बैंड्स को, अपने बेटों को, अपने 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 बाप को अपने गाइड करना है। इस चर्च की बात नहीं कर रहा कि इसी चर्च में आए, वो किसी दूसरे चर्च में भी जा सकते हैं, लेकिन हर संडे जो है वो सिर्फ और सिर्फ कहां पे नजर आए? खुदावंद की प्रेजेंस में नजर आए। मैं आपको बता रहा हूं, अगर रुपये पैसे में अपना सुकून होता, अगर रुपये पैसे में बड़ा सुकून होता, रुपये पैसे से आपका घर चलता, आपका सब कुछ चलता, तो आपको सच बोल रहा हूं कि मेरी जो बिजनेस था उसमें मैं लाखों रुपया कमाता था, मैं आपको सच बोल रहा हूं, तो मैं कभी भी उसको छोड़कर मैं खुदावंद के पीछे ना चलता। लेकिन हकीकी सुकून, हकीकी इत्मीनान, हकीकी तसल्ली सिर्फ उसके पास है, क्योंकि वो यहोवा यरी है, वो सब कुछ मुहैया करता है। और उसने कहा किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि अपनी सारी फिक्रें मुझ पे डालो। मुबारक है वो खुदावंद जो हर रोज हमारा बोझ उठाता है, जो हमारा बोझ उठाता है, हमें फिर किस चीज की टेंशन है? हाँ, खुदावंद का जो टाइम है वो खुदावंद को देना है, अपनी जॉब का, अपने बिजनेस का टाइम जो है वो अपने बिजनेस को देना है। तो आप देखना आपकी जॉब भी ब्लेस होगी, आपका बिजनेस भी ब्लेस होगा, आप कामयाबी की, आपकी फैमिली जो है, आपकी फैमिली आपके रिश्तेदारों में जो है वो सबसे ज्यादा ब्लेस होगी, अगर आपने खुदा के कलाम को सुन के अपने घर वालों के साथ जाके उनको शेयर किया।
کہ ہم نے خداوند کے ساتھ چلنا ہے. ہاں میرا باپ جو اس کو میں نے کہنا ہے دیکھ ہم تو چل جاتے ہیں, ہم خداوند کے ساتھ چلتے ہیں, لیکن پاپا اگر آپ جاؤ تو اگر کامیابی کی سیڑھیاں کچھ رکی ہوئی ہیں ہم سب جو ہے اس مل کر ان کامیابی کی سیڑھیوں کو پار کر سکتے ہیں. لیکن اگر میں پریئر کرتی رہی تو شاید خداوند ہمیں کھانے کے لیے روٹی دے گا, پہننے کے لیے کپڑا دے گا, لیکن شاید ہماری آنے والی نسلیں جو ہے شاید وہ اس طرح سے بلیس نہ ہو. اگر ہم چاہتے ہیں خدا ہمیں بھی بلیس کرے, ہماری نسلوں کو بھی بلیس کرے, تو ہماری پوری فیملی کو جو ہے وہ سنڈے والے دن کہاں پہ ہونا چاہیے؟ خداوند کی حضوری میں ہونا چاہیے. ہاللیلویا. سنڈے والے دن ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے تو پھر خداوند کہتا ہے اگر تمہارے پاس میرے گھر میں آنے کے لیے ٹائم نہیں ہے, تمہیں چھٹی نہیں ملتی, تو پھر ٹھیک ہے, اب میں تمہیں بخار بھیجوں گا, پھر تمہیں چھٹی کرنی پڑے گی. اب تمہارے اوپر جو ہے بڑی پرابلم بھیجوں گا, پھر تمہیں چھٹیاں کرنی پڑے گی. تو پھر کیوں نہ ہم ہر روز ہر خداوند کے ٹھہرائے ہوئے دن کے پر ہم اس کی حضوری میں جائیں, تاکہ جب خداوند دیکھے تو پھر خداوند یہ کہہ دے اسے بخار دینے کی ضرورت نہیں ہے, اسے زیادہ بیماری دینے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ یہ ہر سنڈے جو ہے یہ میری پریزنس میں ہوتا ہے, میرے پاس آنے کے لیے یہ چھٹی کرتا ہے. آمین ہاللیلویا. وہ کہتا ہے جو کچھ تم میرے لیے گواؤ گے اسے پاؤ گے, اور جو کچھ تم مجھے پا کر گوا دو گے اسے حاصل کر لو گے. ان چیزوں سے منع رہنا ہے, ان چیزوں سے باز رہنا ہے, اس جگہ پر نہیں جانا جس سے خداوند منع کرتے ہیں. نومی کی طرح نہیں بننا, بلکہ ہم نے سٹیپ لینا ہے تاکہ اپنے خود بھی بچے اور اپنے گھر والوں کو بھی بچا سکیں. آمین. آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بلیس کرے. اگر آپ نے بلیسنگ پائی تو اونچی آواز میں بولیں گے آمین آمین. اپنے آنکھوں کو بند کریں گے اور مسز آسمان ان کے ساتھ مل کے آج کے کلام کے لیے دعا کریں گے. تھینک یو جیسس. آئے ہم اپنی آنکھوں کو خداوند کے حضور میں بند کریں, آج کے کلام کے لیے دعا کریں. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. تھینک یو جیسس, تھینک یو فادر گاڈ, تھینک یو ہالی اسپرٹ. خداوندوں کی خدا, تو جو الہوں کا الہ, خداوندوں کا خداوند ہے, تو جو بزرگوار ہے, تو جو رو رائٹ نہیں کرتا, تو جو پردیسی کا خیال کرتا ہے, تو جو پاک خداوند خدا نیکوں اور بدوں پر اپنا سورج چمکاتا ہے, تو جو پاک خداوند خدا باپ فرماتا ہے کہ خداوند تو کسی کا طرفدار نہیں. خداوند ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے تیرے مقدس بابرکت بلیس کلام کے لیے, اس کلام کے لیے پاک خداوند, اس زندہ آواز کے لیے جو پاک خداوند خدا بیابان کو ہلا دیتی ہے. تیری وہ آواز جو خداوند ہرنیوں کے حمل کرا دیتی ہے, تیری آواز جو طوفانوں کو تھما دیتی ہے, تیری آواز جو پاک خداوند خدا سمندروں کو تھما دیتی ہے. پاک خداوند آج ہم تیری زندہ آواز کے لیے جو تیرے خادم نے خداوند تیرے روح القدس کی رہنمائی سے آج تیرا کلام خداوند آج تیری بھیڑوں تک پہنچایا, خداوند ہم اس کلام کے لیے دل سے خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں. خداوند آج تیرے کلام سے وہ ہمیں دلیری ملی ہے, وہ ہمت, وہ طاقت ملی ہے. پاک خداوند خدا وہ ہمیں کامیابی کا راز ملا ہے جس سے خداوند آج ہم دلیر بنیں گے اور تیرا کلام خداوند اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ, اپنے فرینڈز کے ساتھ, اپنے کولیگز کے ساتھ شیئر کریں گے کہ خداوند یہوہ پتا لشکروں کے خداوند تو کسی کا طرفدار نہیں. اور آج ہم نے سیکھا کہ خداوند اگر ہم تجھے گوا کر کچھ پانا چاہیں گے تو خداوند ہم کبھی نہیں پا سکیں گے. اے خداوند ہم آج ہم نے تیرے کلام میں سے سیکھا کہ ہم تجھ سے جدا ہو کر کچھ نہیں کر سکتے. پاک خداوند ہمیں سکھا کہ ہم ہمیشہ اپنی زندگی میں جب بھی کوئی ڈیسیژن لیں, جب بھی کوئی فیصلہ لیں, تو خداوند اگر ہمیں وہ فیصلہ سمجھ نہ آئے تو خداوند ہم تیرے کلام کو سامنے رکھتے ہوئے اس فیصلے کے لیے دعا کریں تاکہ ہمیشہ ہم پاک خداوند وہی فیصلہ کر پائیں جو خداوند ہماری روحانی زندگی کے لیے, اسپرچول لائف کے لیے خداوند خدا پھلدار ہو. اے خداوند یہوہ پتا لشکروں کے خداوند آج ہمیں اپنے کلام پر عمل کرنے کی توفیق دے. خداوند خدا جتنوں نے آج تیرا کلام سنا ہے, پاک خداوند خدا اس کلام کے وسیلہ سے یہ پاک خداوند اپنی زندگیوں میں بلیسنگز پائیں, اپنی زندگیوں میں رہائی پائیں, چھٹکارا پائیں, بحالی پائیں, اور پاک خداوند خدا تیرے نام کی گواہی دیں. ہم تیرے خادم کے لیے تیرا تھینکس کرتے ہیں جنہوں نے بڑے خداوند بڑی دلیری کے ساتھ تیرے روح القدس کی رہنمائی سے, تیرے فضل سے تیرا خداوند تیری بھیڑوں تک پہنچایا. اے پاک خداوند اپنے خادم کو بڑی برکت دے اور زیادہ خداوند تو ان کی خدمت کو بڑھا رہا ہے. ہماری دعا ہے کہ خداوند تو ان کی خدمت کو اور بڑھا. پاک خداوند پوری دنیا میں خداوند یوں ہی تیرا کلام سنا
کر پاک خدا ہم لوگوں کی زندگی کو بچائے. جس طرح ہم تیرے کلام سے روشناس ہو رہے ہیں, تیرے کلام کے بھیتوں کو ہر روز سیکھ رہے ہیں پاک خدا ہم, اسی طرح پاک خدا ہم تیرے خادم کی خدمت کے وسیلہ سے تیرے فضل سے لوگوں کی زندگیاں بدلتی جائیں اور لوگ خدا ہم تیرے کلام سے پاک خدا ہم خدا بلیس ہوتے جائیں. مسیح خدا ہم کے نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین آمین ہاللویا.